वालेकुम, मैं हरून जराल और आप देख रहे हैं इजी केमिस्ट्री। आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन। इसमें हम सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखेंगे, फिर इसके आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन की एग्जांपल देखेंगे, फिर देखेंगे कि अल्फ़ा आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन होता क्या है, गैमा आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन क्या होता है, प्रोटॉन आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन क्या होता है, और फिर लास्ट पे न्यूट्रॉन आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन क्या होता है। तो चलें, लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। Artificial disintegration, a type of disintegration in which parent nucleide disintegrate into daughter nucleide। इनके पेरेंट न्यूक्लियाइड जो हैं वो टूटेंगे और डाटर न्यूक्लियाइड में चेंज होंगे बाय आर्टिफिशियल मीन्स। मीन के हम उसे आर्टिफिशियली करवा रहे होंगे। डिसइंटीग्रेशन इज नोन एज आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन। इसको हम आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन कहेंगे। मीन के हम इस सारे प्रोसेस को आर्टिफिशियली करवा रहे होंगे। अब देखते हैं इसके एग्जांपल। नॉन रेडियो एक्टिव हमारे पास एक न्यूक्लियस है और उस पर हम बम्बार्डमेंट करवाने हैं, हाई स्पीड बम्बार्डमेंट। किसकी? न्यूट्रॉन की होगी, प्रोटॉन की, अल्फा पार्टिकल या गैमा पार्टिकल की। ठीक है, तो ये चेंज हो रहा है डाटर एलिमेंट में, प्लस ये चेंज हो रहा है रियल न्यूक्लाई में। तो अब इसकी एग्जांपल देखते हैं। हमारे पास है फ्लोरीन जिसका एटॉमिक नंबर 9 है और एटॉमिक मास जो है ये 19 है। इस पे हम बम्बार्डमेंट करा रहे हैं अल्फा पार्टिकल की। ये अल्फा पार्टिकल है, तो हमारे पास एज अ रिजल्ट जो है ना, ये एक प्रोटॉन जनरेट हो रहा है और इसके साथ नियॉन जनरेट हो रहा है Ne1022। आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन बाय अल्फा पार्टिकल। इसमें हम टू टाइप्स देखेंगे आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन की। फर्स्ट है हमारे पास अल्फा न्यूट्रॉन आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन, दूसरी हमारे पास अल्फा प्रोटॉन आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन। तो पहले फर्स्ट देखते हैं अल्फा न्यूट्रॉन आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन। इसमें हमारे पास है बेरिलियम Be494, एटॉमिक नंबर है 9, इसका एटॉमिक मास है। इस पे हम बम्बार्डमेंट करवा रहे हैं अल्फा पार्टिकल की। ये अल्फा पार्टिकल है, ठीक है, He42 ये अल्फा पार्टिकल है। ये जब हम इसकी बम्बार्डमेंट करवाएंगे, ये हमने बम्बार्डमेंट करवाई है अल्फा पार्टिकल की, हमारे पास जनरेट होना है न्यूट्रॉन। ठीक है, तो यहाँ पे ये न्यूट्रॉन जनरेट हो गया N10। ठीक है, 0 एटॉमिक नंबर है, 1 एटॉमिक मास है। तो हमारे पास जो बाकी रहेगा वो हम एज अ प्रोडक्ट के तौर पर लिख देंगे और वहाँ से हमें एलिमेंट आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे जो एटॉमिक नंबर था ये 4 है और अल्फा पार्टिकल का 2 है, जबकि न्यूट्रॉन का तो एटॉमिक नंबर नहीं है। तो 4 और 2, 4 + 2 = 6। तो ये हमारे पास 6 आ गया। 6 किसका एटॉमिक नंबर होता है हमें पता है, कार्बन का। तो हमने ये कार्बन एलिमेंट का सिंबल डाल दिया। ठीक है, अब ऊपर देखेंगे एटॉमिक मास इधर 9 है और इधर 4 है। 9 + 4 = 13। अब हमें पता है कि न्यूट्रॉन का जो एटॉमिक मास है वो 1 होता है, तो हम 13 - 1 करेंगे तो हमारे पास जवाब में 12 आ जाएगा। ये हमने 12 लिख दिया। ठीक है, अब अल्फा प्रोटॉन आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास जो एलिमेंट है वो नाइट्रोजन है, 7 एटॉमिक नंबर है, 14 जो है इसका एटॉमिक मास है। जब हम इस पे बम्बार्डमेंट करवाएंगे अल्फा पार्टिकल की, ये अल्फा पार्टिकल है He42, तो हमारे पास एज अ रिजल्ट प्रोटॉन जनरेट होना है एक। तो ये हमने प्रोटॉन लिख दिया H11, एटॉमिक नंबर 1 है, एटॉमिक मास भी 1 है। और जो बाकी बच जाएगा वो हम इसी तरह लिख देंगे, एलिमेंट भी हमें इधर से ही पता चलेगा। जैसे यहाँ पे 7 + 2 जो है ये एटॉमिक नंबर है जो = 9 होता है। अब हमें पता है कि प्रोटॉन का एटॉमिक नंबर जो है ये 1 है, तो 9 - 1 = 8। मीन के जिसका एटॉमिक नंबर 8 होगा वो यहाँ पे एलिमेंट जनरेट होगा। और हमें पता है कि एटॉमिक नंबर 8 जो है वो ऑक्सीजन का, तो ये ऑक्सीजन जनरेट हो गया। अब He4 है एटॉमिक मास और 14 है नाइट्रोजन का, ये दोनों प्लस होंगे, 18 आ गया। अब 1 एटॉमिक मास है इसका प्रोटॉन का, तो हम -1 कर देंगे = 17। तो ये हम ऊपर इसका एटॉमिक मास जो है ये 17 लिख देंगे। सेकेंड है हमारे पास टाइप आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन बाय गैमा पार्टिकल। मीन कि हम आर्टिफिशियली डिसइंटीग्रेशन करवा रहे होंगे गैमा पार्टिकल की बम्बार्डमेंट करवा के। इसकी एक ही हमारे पास टाइप है, वो है गैमा न्यूट्रॉन आर्टिफिशियल डिसइंटीग्रेशन। मीन कि हम गैमा जो है वो बम्बार्ड करवा रहे होंगे और हमारे पास एज अ रिजल्ट जो है न्यूट्रॉन प्रोड्यूस हो रहा होगा। तो ये देखते हैं। ये हमारे पास है बेरिलियम 494, एटॉमिक नंबर है, 9 एटॉमिक मास है। इस पे हमने बम्बार्डमेंट करवाई है गैमा पार्टिकल की। इसका एटॉमिक नंबर भी 0 होता है और एटॉमिक मास भी 0 होता है। तो हमारे पास एज अ रिजल्ट एक तो न्यूट्रॉन आना, तो N10। अब यहाँ पे न्यूट्रॉन का जो एटॉमिक मास होता है वो 1 होता है। ठीक है, तो हमें एक पता चल गया है कि यहाँ पे एटॉमिक मास डिक्रीज हो रहा है सिर्फ। तो हम 9 - 1 करेंगे तो 8 ही आएगा। तो ये हमने 8 इसका एटॉमिक मास लिख दिया और इसका एटॉमिक नंबर वही रहेगा 4 का 4।
تو یہ تھی ہمارے پاس آرٹیفیشل ڈسنٹیگریشن بائی گیما پارٹیکل۔ آپ دیکھتے ہیں آرٹیفیشل ڈسنٹیگریشن بائی پروٹون، مین کہ ہم پروٹون کی بمبارڈمنٹ کروا رہے ہوں گے پیرانیوکلائڈ پہ۔ اس میں ہمارے پاس ایک ہی ٹائپ ہے پروٹون الفا آرٹیفیشل ڈسنٹیگریشن۔ اس میں کیا ہوتا ہے وہ دیکھتے ہیں۔ بمبارڈمنٹ آف پروٹون ول بی ڈن آن دی پیرانیوکلائڈ، پیرانیوکلائڈ پہ ہم بمبارڈمنٹ کروائیں گے پروٹون کی، جیسے کہ اوپر لکھا بتایا میں نے۔ ایز اے ریزلٹ، اس کے ریزلٹ میں این الفا پارٹیکل ول بی جنریٹڈ، ایک الفا پارٹیکل ہمارے پاس جنریٹ ہوگا along with ڈاٹا نیوکلائڈ، اور اس کے ساتھ ہمارے پاس ڈاٹا نیوکلائڈ بھی جنریٹ ہوگا۔ تو اب اس کے ایگزامپل دیکھتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس بیریلیم ہے Be49، اس کا اٹامک نمبر ہے 4، اس کا اٹامک میس ہے 9، پلس یہ ہم نے بمبارڈ کروایا ہے پروٹون H11، اٹامک نمبر اس کا 1 ہوتا ہے، اٹامک میس بھی اس کا 1 ہوتا ہے۔ تو ایز اے ریزلٹ ہمارے پاس جو ڈاٹا نیوکلائڈ پروڈیوس ہوگا نا ادھر، وہ ہوگا لیتھیم۔ لیتھیم کیوں پروڈیوس ہوگا ادھر وہ دیکھتے ہیں، کیونکہ ایک تو ہمارے پاس یہ جیسے اوپر میں بتا رہا ہوں ٹائپ سے ہی کہ ایک ہمارے پاس الفا پارٹیکل جنریٹ ہوگا، تو یہ ایک میں نے الفا پارٹیکل لکھ دیا، یہ الفا پارٹیکل ہے He42، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ بیریلیم کا اٹامک نمبر 4 ہے اور یہ پروٹون کا اٹامک نمبر 1 ہے، تو 4 + 1 = 5 ہو گئے۔ اب یہ He42 اس کا اٹامک نمبر کیا ہے 2 ہے، تو 5 - 2 = 3۔ تو اب ادھر ایلیمنٹ وہی آئے گا جس کا اٹامک نمبر 3 ہوگا، تو یہ میں نے لیتھیم لکھ دیا ہے۔ اب اس کا اٹامک ماس 6 کیسے آیا ہے وہ دیکھتے ہیں۔ 9 ہے اس کا اٹامک ماس بیریلیم کا، 9 + 1 ہے اس کا پروٹون کا، تو یہ 1 = 10 ہو گیا۔ اب یہاں پہ 4 اٹامک میس ہے الفا پارٹیکل کا، تو -4 ہم ادھر سے کر دیں گے، تو ایز اے ریزلٹ ہمارے پاس یہ اٹامک میس آ گیا بیریلیم کا، تو یہ ہم نے لکھ دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں لاسٹ ٹائپ آرٹیفیشل ڈسنٹیگریشن بائی نیوٹرون۔ یہاں پہ کیا ہوگا، بمبارڈمنٹ آف نیوٹرون ول بی ڈن آن دی پیرانیوکلائڈ، پیرانیوکلائڈ پہ ہم بمبارڈمنٹ کروائیں گے نیوٹرون کی۔ دی پیرانیوکلائڈ ول ڈسنٹیگریٹ انٹو ڈاٹا نیوکلائڈ، جو پیرانیوکلائڈ ہوں گے وہ ڈاٹا نیوکلائڈ میں ایز اے ریزلٹ چینج ہو جائیں گے۔ یہاں پہ ہمارے پاس ایک ہی ٹائپ ہے، وہ کون سی ہے، نیوٹرون الفا آرٹیفیشل ڈسنٹیگریشن۔ یہاں پہ ہم نیوٹرون کی بمبارڈمنٹ کروائیں گے اور ایز اے ریزلٹ ہمارے پاس الفا پارٹیکل جنریٹ ہوگا۔ تو یہ نائٹروجن ہے N14 اس پہ بمبارڈمنٹ کروائی ہے نیوٹرون کی، تو ایز اے ریزلٹ یہ ہمارے پاس جنریٹ ہو گیا الفا پارٹیکل He42۔ اب 2 اس کا اٹامک نمبر ہے، تو ادھر نیوٹرون کا تو اٹامک نمبر نہیں ہے، نمبر ہمارے پاس ادھر نائٹروجن کا ہے، تو نائٹروجن کا اٹامک نمبر 7۔ اب یہاں پہ 2 ہے اس کا اٹامک نمبر جو جنریٹ ہو رہا ہے الفا پارٹیکل، تو -2 کریں گے = 5، مین کہ ہمارے پاس ایک ایسا ایلیمنٹ جنریٹ ہو رہا ہے جس کا اٹامک نمبر 5 ہے، تو وہ کس کا ہے، وہ برون کا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس کا اٹامک میس کس طرح جنریٹ کیا۔ یہ 14 ہے اٹامک میس ادھر نیوٹروجن کا، اور 1 اٹامک میس ہے ادھر نیوٹرون کا، = ہو گیا یہ 15۔ اب یہاں پہ جو اٹامک میس ہوتا ہے الفا پارٹیکل کا وہ 4 ہوتا ہے، تو -4 ہم کر دیں گے تو یہ = 11 آ جائے گا، تو یہ ہمارے پاس ایز اے ریزلٹ جنریٹ ہو جائے گا۔ تو یہ تھا یہ آرٹیفیشل ڈسنٹیگریشن۔ امید ہے آپ کو یہ پسند آیا ہوگا لیکچر۔ اگر پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام، میں ہارون جرال۔